बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नबी चैनल के प्यारे नाजरीन, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर आफियत से रखे। इस्लामी बहनें, घर में तरावी नमाज़ पढ़ने का तरीक़ा। नमाज तरावी के 20 रकात हैं। रमज़ान में बाद नमाज ईशा के आगे वाजिब वितर के पढ़ना है। जैसे सुन्नत नमाज की तरतीब ये है, नमाज तरावी की वही तरतीब है, लेकिन नियत तरावी की करना है। 2 रकात से पढ़ो या 4 रकात से पढ़ो। अगर कोई सूरा नहीं आता है तो हर रकात में बाद अलहम्द सूरा के 3 बार कुल हु अल्लाहु अहद पढ़ सकते हैं। नमाज पढ़ने का तरीक़ा। पहली रकात में बाद अलहम्द सूरा के अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील सूरा। दूसरी रकात में लीलाफ़ी क़ुरैशिन। फिर नमाज पढ़ें और सलाम फिरे। 2 रकात नमाज हुई। फिर 2 रकात नमाज पढ़ना। पहली रकात में अरअयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन सूरा। दूसरी रकात में इन्ना अतैना कल कौसर। फिर नमाज पढ़े और सलाम फिरे। अब 4 रकात नमाज हुई। 4 रकात नमाज पढ़कर ये दुआ पढ़ना, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अब ये तरावी की दुआ पढ़ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुभान ज़िल मुल्की वल मलकुती सुभान ज़िल इज़्ज़ती वल अज़मती वल हैबती वल कुदरती वल किब्रियाई वल जबरूती सुभानल मलिकिल हय्यिल लज़ी ला यनामु वला यमूतु सुब्बुन खुद्दूसुन रब्बुना रब्बुल मलाइकती व रूही अल्लाहुम्मा आजिरना मिनन नार या मुजीरु या मुजीरु या मुजीरु। तरावीह की दुआ के बाद ये पढ़ना, अल बद्रु मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। अब फिर 2 रकात नमाज पढ़ना। पहली रकात में बाद अलहम्द सूरा के कुल या अल काफ़िरून सूरा। दूसरी रकात में बाद अलहम्द सूरा के इज़ा जा नसरुल्लाहि वल फतहु सूरा पढ़ें और नमाज पढ़ें। फिर सलाम फिरना और 2 रकात नमाज हुई। अब फिर 2 रकात नमाज पढ़ना। पहली रकात में बाद अलहम्द सूरा के तब्बत यदा अबी लहब व तब। फिर दूसरी रकात में बाद अलहम्द सूरा के कुल हुवल्लाहु अहद सूरा पढ़ना और फिर नमाज पढ़ें। फिर सलाम फिरना। 4 रकात नमाज हुई। ये 4 रकात नमाज के बाद ये पढ़ें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लु अलैहि। तरावी की दुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुभान ज़िल मुल्की वल मलकुती सुभान ज़िल इज़्ज़ती वल अज़मती वल हैबती वल कुदरती वल किब्रियाई वल जबरूती सुभानल मलिकिल हय्यिल लज़ी ला यनामु वला यमूतु सुब्बुन खुद्दूसुन रब्बुना रब्बुल मलाइकती व रूही अल्लाहुम्मा आजिरना मिनन नार या मुजीरु या मुजीरु या मुजीर। तरावी की दुआ के बाद ये पढ़ना, अमीरुल मोमिनीन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। अब फिर 2 रकात नमाज पढ़ना। पहली रकात में बाद अलहम्द सूरा के कुल औज़ु बिरब्बिल फलक। दूसरी रकात में बाद अलहम्द के सूरा कुल औज़ु बिरब्बिन नास सूरा पढ़ें और नमाज पढ़ें। फिर सलाम फिरना। 2 रकात नमाज हुई। अब फिर 2 रकात नमाज पढ़ना। पहली रकात में अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील सूरा। दूसरी रकात में ली इलाफ़ी क़ुरैश सूरा। फिर नमाज पढ़े और सलाम फिरे। 4 रकात नमाज हुई। ये 4 रकात नमाज के बाद ये पढ़ें, सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। फिर तरावी की दुआ पढ़ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुभान ज़िल मुल्की वल मलकुती सुभान ज़िल इज़्ज़ती वल अज़मती वल हैबती वल कुदरती वल किब्रियाई वल जबरूती सुभानल मलिकिल हय्यिल लज़ी ला यनामु वला यमूतु सुब्बुन खुद्दूसुन रब्बुना रब्बुल मलाइकती व रूही अल्लाहुम्मा आजिरना मिनन नार या मुजीरु या मुजीरु या मुजीर। तरावीह की दुआ के बाद ये पढ़ना, अमीरुल मोमिनीन उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द।
اب پھر 2 رکعت نماز پڑھنا، پہلی رکعت میں بعد الحمد سورہ کے ارایت الذی یکذب بالدین سورہ پڑھیں، دوسری رکعت میں بعد الحمد سورہ کے انا اعطیناک الکوثر پڑھیں، پھر نماز ادا کریں اور سلام پھرے۔ 2 رکعت نماز ہوئی۔ اب پھر 2 رکعت نماز پڑھنا، پہلی رکعت میں بعد الحمد سورہ کے قل یا الکافرون سورہ پڑھنا، دوسری رکعت میں بعد الحمد سورہ کے اذا جاء نصر اللہ والفتح سورہ پڑھنا اور نماز ادا کریں اور سلام پھرے۔ 4 رکعت نماز ہوئی۔ یہ 4 رکعت نماز کے بعد یہ پڑھے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العلی العظیم و بحمدہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و خطیئۃ و اتوب الیہ۔ پھر تراویح کی دعا پڑھنا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان ذی الملک والملکوت سبحان ذی العزت والعظمت والہیبت والقدرت والکبریاء والجبروت سبحان الملک الحی الذی لا ینام ولا یموت سبح قدوس ربنا رب الملائکۃ والروح اللہم اجرنا من النار یا مجیر یا مجیر یا مجیر۔ یہ تراویح کی دعا کے بعد یہ پڑھنا، امیر المومنین حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد۔ اب پھر 2 رکعت نماز پڑھنا، پہلی رکعت میں بعد الحمد سورہ کے تبت یدا ابی لہب وتب سورہ پڑھنا، دوسری رکعت میں بعد الحمد سورہ کے قل ھو اللہ احد سورہ پڑھنا، پھر نماز ادا کریں اور سلام پھرے۔ 2 رکعت نماز ہوئی۔ اب پھر 2 رکعت نماز پڑھنا، پہلی رکعت میں بعد الحمد سورہ کے قل اعوذ برب الفلق سورہ پڑھنا، دوسری رکعت میں الحمد سورہ کے قل اعوذ برب الناس سورہ پڑھنا، پھر نماز ادا کریں اور سلام پھرے۔ 4 رکعت نماز ہوئی۔ یہ 4 رکعت نماز کے بعد یہ پڑھیں استغفر اللہ العلی العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم غفار الذنوب ستار العیوب علام الغیوب کشاف الکروب یا مقلب القلوب الابصار واتوب الیہ۔ پھر تراویح کی دعا پڑھنا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان ذی الملک والملکوت سبحان ذی العزت والعظمت والہیبت والقدرت والکبریاء والجبروت سبحان الملک الحی الذی لا ینام ولا یموت سبح قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح اللہم اجرنا من النار یا مجیر یا مجیر یا مجیر۔ پھر تراویح کی دعا کے بعد یہ پڑھیں امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد۔ اس طرح تراویح کی نماز ختم ہوئی اور دعا کریں اور وتر کی نماز پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ سب مسلمانوں کو اور ہم سب کو تراویح کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا کرے، آمین ثم آمین۔ پیارے نبی چینل کو ضرور سے ضرور سبسکرائب کرے اور شیئر کرے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔